27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के हवाले से सेनेट का इजलास जारी। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी से मंजूर की गई तरमीम सेनेट में पेश की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि सदर ममलकत और तमाम इत्तेहादी जमातों के सरबराहान के मशकूर हैं। तमाम इत्तेहादी जमातों ने कौमी सोच का भरपूर साथ दिया। वफाक की मजबूती, मुल्की मुफाद, गवर्नेंस बेहतर करने के लिए सब ने कोशिश की। सिफारती कामयाबियाँ इत्तेहादी जमातों में हम आहंगी और बाहमी इत्तेहाद की अकास है। मुश्तरका कोशिशों की बदौलत पाकिस्तान को शानदार मकाम हासिल हुआ। मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम की बदौलत मुल्क की सम दुरुस्त हुई। सेनेट इजलास से कबल नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की जानिब से पार्लियामेंट हाउस की बैंक्वेट हॉल में सेनेटर्स के एजाज में पुरतकल्लुफ नाश्ते का एहतमाम। नान चने, हलवा पूरी, अंडा फ्राई, ऑमलेट, आलू की भुजिया, लस्सी और कोल्ड ड्रिंक से तवाज़ो की गई। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 4:30 बजे होगा। 15 निकाती एजेंडा जारी। 27वीं आईनी तरमीम का बिल कौमी असम्बली इजलास के एजेंडे में शामिल नहीं। एजेंडे के मुताबिक कौमी असम्बली इजलास में 2 नए हुकूमती बिल मुतारिफ किए जाएंगे। कौमी असम्बली इजलास में मुख्तलिफ कायमा कमेटियों की रिपोर्ट्स भी पेश की जाएंगी। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी शदीद अलालत के बाइस अस्पताल मुंतकिल। आईनी तरमीम के लिए वोट कास्ट नहीं कर सकेंगे। खानदानी ज़राए के मुताबिक सेनेटर इरफान सिद्दीकी सांस की तकलीफ के बाइस चंद रोज से मकामी अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। उन्हें इंतहाई निगहदाश्त यूनिट में रखा गया है। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी की मुसल्लह अफवाद से मुतालिक मुजवज़ा तरमीम की मंजूरी। आर्टिकल 243 में तरमीम पर इत्तेफाक। फारूक एच नाइक की ज़ेरे सदारत इजलास 27वीं तरमीम के बुनियादी मुसव्विदे की मंजूरी। सदर को ताहयात इस्तिस्ना देने पर उसूली इत्तेफाक। कमेटी ने आईनी अदालतों के क़याम की शिक की मंजूरी दे दी। ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात के फैसले की मुद्दत 6 माह से बढ़ाकर 1 साल करने की तजवीज़ मंजूर। ANP की खैबर पख्तूनख्वा का नाम तब्दील करने की तरमीम कमेटी में पेश। MQM का बल्दियाती नुमाइंदों के फंड से मुतालिक तरमीम का मुतालबा। BAP की बलोचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाने की तजवीज़। बलोचिस्तान असम्बली की नशिस्तों की तादाद में इजाफे का मामला PM हाउस में ज़ेरे गौर आएगा। MQM का बल्दियाती इंतखाबात को आईनी कौर देने का मुतालबा तस्लीम। तरामीम की मुखालफत वोट से करें, सियासत से नहीं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का अपोजिशन को मशवरा। कहा जमीयत उलमा इस्लाम को आकर बैठना चाहिए। वज़ीर आज़म को इस्तिस्ना से मुतल्लिक इल्म हुआ तो फौरी शिक निकालने की हिदायत दी। MQM के 140A के हवाले से और बलोचिस्तान की नशिस्तों में इजाफे पर बातचीत होनी चाहिए। मजीद कहा सदारत से हटने के बाद ताहयात एजाजी ओहदा रहेगा। यहाँ सदर मुद्दत पूरी करता है तो समन शुरू हो जाते हैं। मिसाक जमहूरियत में भी आईनी अदालत का जिक्र था। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा मिसाक जमहूरियत पर नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो ने दस्तखत किए थे। 18वीं तरमीम में सूबे का नाम खैबर पख्तूनख्वा मुशावरत से रखा गया। 18वीं तरमीम इत्तेफाक राय से मंजूर हुई थी। सेनेटर अली जफर 27वीं तरमीम के खिलाफ मैदान में आ गए। सेनेट इजलास में बोले तरमीम से सुप्रीम कोर्ट का जनाजा निकाला जाएगा। PTI तरमीम की खुलकर और हर फोरम पर मुखालफत करेगी। ये तरमीम अदलिया की आज़ादी के खिलाफ है। आईनी तरमीम ऐसी है जैसे किसी इमारत को तबाह कर रहे हैं। आइन का बुनियादी उसूल सिविलियन बालादस्ती है। आईनी अदालत सिर्फ वेयर हाउस होगी। एग्जेक्टिव हमेशा से अदालत को कंट्रोल करना चाहती है। इसमें सबसे ज्यादा जहर जजेस ट्रांसफर है। पे बैठ के मुल्क ज़ुल्म के लूटने वाले लोगों को आप इस्तिस्ना दे रहे हैं आइन की उसके नाम पे। फ़र्द की मजबूती पाकिस्तान को नहीं बचाएगी। पाकिस्तान को पाकिस्तान जमहूरियत की मजबूती, आइन की मजबूती, आवाम की मजबूती, 47 के अजीज़ों को ये हक ही नहीं पहुँचता। आए हम सब उठें और इस आइन को बचाएं, चाहे उसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़े। पार्लियामेंट को हम बिल्कुल चलने न दें। ये हम नहीं करेंगे, ना हमें अल्लाह बख्शेगा, ना हमारा ज़मीर माफ़ करेगा। ऐसे दस्तूर को हम नहीं मानते। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का 27वीं तरमीम के खिलाफ बड़ी तहरीक चलाने का ऐलान।
اپوزیشن رہنماؤں نے 27ویں ترمیم کو پاکستان کی بنیادوں پر حملہ قرار دیا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین محمود خان اچکزئی نے کہا چھٹی کے دن آئین پر حملہ کیا، یہ بھی 9/11 ہے، فرد کی مضبوطی پاکستان کو نہیں بچائے گی۔ علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا 27ویں ترمیم میں ساری پاور ایک بندے کو دی جا رہی ہے، ترمیم کا راستہ روکنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ اچکزئی صاحب جس اسمبلی میں بھی رہے ہیں وہ کہتے ہیں اسمبلی جعلی ہے، لیکن ہر اس اسمبلی کا حصہ رہے ہیں جس کو وہ جعلی کہتے رہے ہیں۔ اگر ایسی جعلی ہیں تو ان کا حصہ بننے کی کیا ضرورت تھی آپ کو؟ اور بار بار احتجاج، بار بار کہنا جی میں بات یہ ہے کہ آپ پارلیمنٹ کا اگر حصہ ہے تو پارلیمنٹ میں رول پلے کریں، پارلیمنٹ سے دوڑے نہیں۔ دوڑتے اس لیے ہیں کہ آپ کے پاس آرگومنٹ نہیں ہے۔ جتنا پارلیمنٹ سے دور جائیں گے اتنا ہی آپ سیاسی طور پہ مائنس ہوتے جائیں گے۔ پی ٹی آئی جتنا پارلیمنٹ سے دور ہوگی اتنا سیاست سے مائنس ہوگی، طلال چودھری کا مشورہ۔ کہا پارلیمنٹ کا حصہ ہیں تو پارلیمنٹ سے دوڑے نہیں۔ مشترکہ پارلیمانی کمیٹی نے بہت سے امور پر اتفاق کر لیا، ساری چیزیں رپورٹ کی صورت میں سینٹ میں پیش ہوں گی۔ سینیٹر پرویز رشید بولے علی ظفر نے تصویر کا وہ رخ دکھایا جو انہیں پسند ہے، وہ رخ نہیں دکھایا جس میں عدلیہ کو پارٹی کا اعلی کار بنانے کی کوشش ہوئی۔ پیپلز پارٹی سینیٹر مسرور احسن کا تحریک انصاف پر طنز، کہا یہاں آپ تجاویز دیتے ہیں، مذاکرات کسی اور سے کرنا چاہتے ہیں۔ افغانستان کا استنبول مذاکرات میں تعاون سے راہ فرار، پاکستان اور افغان طالبان رجیم میں بات چیت کا تیسرا دور بے نتیجہ ختم۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق طالبان رجیم نے دہشت گردوں کے خلاف ٹھوس اقدامات سے انکار کیا۔ افغان وفد نے مذاکرات کو غیر ضروری الزامات سے خراب کیا۔ دوحہ مذاکرات میں کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد سے گریز کیا۔ طالبان حکومت نے اب تک محض وعدے کیے، عملی اقدامات نہیں اٹھائے۔ طالبان حکومت نے دہشت گردی کے اصل مسئلے کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی۔ طالبان حکومت میں کچھ عناصر بیرونی مالی مدد سے پاکستان مخالف بیانیاں چلا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی پر پیک ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ متن کے مطابق اڈیالہ جیل کے باہر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹ پر مبنی میڈیا گفتگو کی گئی۔ پی ٹی آئی کے آفیشیل پیج سے بھی ریاستی اداروں کے خلاف ویڈیو کو پھیلایا گیا۔ مقدمہ سائبر رپورٹنگ سینٹر اسلام آباد میں درج۔ بلوچستان میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے 30 نومبر تک دفعہ 144 نافذ، موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق عوامی مقامات پر چہرے کو ڈھانپنے اور ماسک پہننے کی اجازت نہیں ہوگی۔ غیر رجسٹرڈ موٹر سائیکل کی سواری اور گاڑیوں کے کالے شیشوں پر بھی پابندی ہوگی۔ صوبے بھر میں 5 سے زائد افراد کے اجتماع اور دھرنوں پر پہلے ہی پابندی عائد ہے۔ لیویز اور پولیس کو سختی سے عمل درآمد کی ہدایت۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحل شمشاد کا سعودی عرب کا سرکاری دورہ، جنرل فہد بن حامد الرویلی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں علاقائی اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال، سعودی دفاعی تعاون بڑھانے کے امکانات پر گفتگو، پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ جنرل ساحل شمشاد مرزا کو شاہ عبدالعزیز میڈل آف آنر سے نوازا گیا۔ سعودی عسکری قیادت نے پاکستانی افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو سراہا۔ امریکہ کا ٹیرف سے ملنے والی آمدن میں سے $2000 بطور ڈیویڈنڈ شہریوں کو ادا کرنے کا اعلان۔ صدر ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر پوسٹ میں کہا امریکہ کھربوں ڈالر حاصل کر رہا ہے، جلد اپنے $37 کھرب کے قرض کی ادائیگی شروع کرے گا۔ یہ رقم تمام امریکیوں کو دی جائے گی، زیادہ آمدنی والے افراد اس سے مستثنی ہوں گے۔